अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मेरी एक और मालूमाती वीडियो में आप सब व्यूअर्स को खुशामदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में दुनिया में मौजूद 10 सबसे महंगे और पुरआसाइश होटल्स के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, खूबसूरती और टेक्नोलॉजी से लैस होटल्स में विजिट करना हर इंसान का ख्वाब होता है। एक दिन जरूर किसी 5 स्टार होटल में विजिट किया जाए। ऐसे में लोग दिन रात मेहनत करते रहते हैं, बन जाएं, इस लायक भी बन जाएं कि ऐसे होटल अफोर्ड कर सकें। खैर, ये बातें तो बात की हैं। पहले ये डिस्कस करते हैं कि वो कौन से बेहतरीन और कमाल के होटल्स हैं जिनको आप जरूर विजिट करना चाहेंगे अगर जेब इजाजत दे तो, वरना ये तो बहुत ज्यादा ही महंगे हैं। तो इन होटल्स को डिटेल में जानने से पहले एक बात आपको याद दिलानी थी कि आप लोगों में से सिर्फ 10% लोगों ने ही सब्सक्राइब किया है, जो कि बहुत कम है। जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं ऐसे और वीडियोस बना सकूं। तो चलो शुरू करते हैं इन होटल्स को एक्सप्लोर करना। नंबर 10 पे है मार्केस लॉस कालाबोस। मार्केस लॉस कालाबोस होटल दुनिया का 10वां सबसे आला मयार का होटल है। ये होटल लॉस काबोस में एक साहिल के करीब वाक़ है। इसका इंतहाई खूबसूरत और दिलकश लुक हर इंसान को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। ये खास VIPs के लिए बनाया गया है जो खुसूसन छुट्टियां गुजारने इस प्यारे शहर में आते हैं। खासकर इसका डिजाइन तो बहुत ही कमाल का है। इसमें मौजूद पूल खासकर इन लोगों के लिए बनाए गए जो अपनी छुट्टियां गुजारने किसी बहुत ही यूनिक जगह की तलाश में होते हैं। इसके खूबसूरत और लग्जरियस रूम, इसमें मौजूद बालकनीज बहुत ही अमेजिंग है। साथ साथ समंदर में मौजूद खूबसूरत वेल्स की उछल कूद तो इस होटल को और ही अलग लेवल का बना देती है। इन खुसूसियात की वजह से यहाँ साल भर रश लगा रहता है और हर कोई जो भी इसका खर्चा अफोर्ड कर सकता है इसमें जरूर जाना चाहता है। नंबर 9 पर है क्यूसिन ऑर्ट गोल्फ रिजॉर्ट। ये खूबसूरत रिजॉर्ट एंजेलिया शहर में वाक़ है। इसकी लोकेशन भी इसे बहुत ही अलग बनाती है। ये झील के करीब वाक़ है और इब्तिदा में इसे एक गोल्फ ग्राउंड बनाया गया था। बाद में इसके मालिक ने इसे एक बड़े होटल में तब्दील कर दिया। इसके पुरआसाइश गेस्ट रूम और विलास बहुत ही मशहूर हैं। इनमें भी एलीट क्लास के लोग जाते हैं। इनका दिन भर का खर्चा एक मिडिल क्लास की माहाना पेमेंट से भी ज्यादा होता है। इसके वर्ल्ड क्लास बीचेस तो खासे यूनिक है। लोग यहाँ पर अपना फ्री टाइम स्पेंड करने जरूर जाते हैं। साथ साथ इसमें फिटनेस क्लब और प्ले ग्राउंड भी मौजूद है। इसके साथ जॉर्ज नॉर्मैन गोल्फ क्लब भी है जो कि सेलिब्रिटीज में खासा मशहूर है। इस होटल में भी सिर्फ वही लोग जा पाते हैं जो इसका खर्चा बर्दाश्त कर सकते हैं। नंबर 8 पर है दी बॉल्डर होटल अरिजोना में वाक़ है। इस होटल की खास बात यही है कि एक नेचुरल चट्टान को काट कर बनाई गई है जिसकी वजह से इसका लुक बहुत ही शानदार है। मौजूद कमरों और हॉल्स में खूबसूरत तौर पर काम किया गया है जो हर एक बंदे को अट्रैक्ट करता है। ये 1300 एकड़ के रकबे पर मुश्तमिल सेनोरन डेजर्ट में वाक़ है। इसमें भी खूबसूरत गोल्फ कोर्सेज अमीर लोगों के लिए बहुत कमाल के बनाए गए हैं। सेलिब्रिटी लोग पूरी दुनिया से सूरत होटल में विजिट करने, ये ऐसे होटल्स हैं जो बहुत ही कीमती होने के साथ साथ बहुत सिक्योर भी होते हैं, इसलिए जो भी यहाँ विजिट करने जाता है ऐसे बहुत से प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। खैर, ये भी बहुत कमाल का होटल है जो मिडिल क्लास लोगों की पहुंच से बहुत दूर है, लेकिन जिसको भी मौका मिलता है ये पैसा वसूल सर्विसेज मुहैया करता है। नंबर 7 पर है पाम्स होटल। अमेरिका की रियासत लास वेगास में वाक़ है। जैसा कि ये होटल अमेरिका में वाक़ है तो ये बहुत ज्यादा महंगा है, लेकिन महंगा होने के साथ साथ बहुत से खुसूसियात भी फराहम करता है, जैसा कि हाई रोलर लिविंग और लग्जरियस रूफ टॉप्स हैं। खासकर 2 स्टोरी स्काई विला तो अपने आप में ही कमाल है। इसमें बहुत ही कमाल के रूम डिजाइन किए गए हैं और इनमें लोग पूरी दुनिया से रहने के लिए आते हैं। जैसा कि इसमें मौजूद रोटेटिंग बेड्स, जिम्स और बहुत सी और खुसूसियात इसको बहुत अलग बनाती हैं। इसका खर्चा भी बहुत ज्यादा है जो कि आम खास लोग इसको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ बहुत ज्यादा अमीर लोग ही आते हैं, वो लोग इसका खर्चा उठा सकते हैं। तो ये भी बहुत ही ज्यादा कमाल का होटल है। नंबर 6 पे है अटलांटिस पैराडाइज आइलैंड। इसको बनाने का मकसद ये था कि लेजेंडरी लॉस्ट सिटी अटलांटिस पैराडाइज आइलैंड को ट्रिब्यूट दिया जाए। ये 141 एकड़ में बना हुआ होटल है। ये लग्जरियस रेस्टोरेंट बहामास शहर में वाक़ है जो कि बहुत कमाल की लोकेशन है। खास करके वेकेशन के लिए तो बहुत ज्यादा लोग यहाँ जाते हैं। ये होटल 23 फ्लोर्स पर मुश्तमिल है। इसके रूम्स भी बहुत ज्यादा कमाल है। खासकर 22 कैरेट गोल्ड का चैंडलियर और पुरआसाइश डाइनिंग हॉल तो बहुत ही कमाल का है और इसका वेल ट्रेंड स्टाफ तो बहुत ही काबिल है जो आपको एक लम्हे के लिए भी इंतजार नहीं करवाता है। इसके साथ साथ एक ग्रैंड पियानो और जुड़वा एंटरटेनमेंट रूम भी है जो आपको हर वक्त महसूस करते रहते। इसमें जाना भी बहुत महंगा है, लेकिन पैसा वसूल सहूलियात मैसर होने की वजह से लोग दुनिया भर से इसे देखने आते हैं। नंबर 5 पे है प्लाजा
دا پلازا۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ امریکہ کا شہر نیو یارک اپنے ہوٹلز اور مشہور عمارتوں کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ ویسے تو اس میں بہت زیادہ ہوٹلز اور ریسٹورنٹس ہیں، لیکن دی پلازا ہوٹل ان میں سر فہرست ہے۔ یہ ہوٹل ہمیشہ وی آئی پیز اور سیلیبریٹیز کے لیے پہلی چوائس ہوتی ہے۔ اس میں 3 رائل بیڈ رومز ہیں جو خاص لوگوں جیسا کہ پریزیڈنٹ اور ہائی آفیشلز کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک بہت ہی اعلیٰ معیار کا ڈائننگ ہال بھی ہے جو 12 خصوصی مہمانوں کے لیے کافی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لائبریری، جم اور گرینڈ پیانو بھی اس ہوٹل کی زینت ہیں۔ یہ ہوٹل سال 1907 سے فنکشنل ہے جو اسے بہت ہی یونیک بناتا ہے۔ خیر یہ ہوٹل بھی بہت زیادہ مہنگا ہے جس کی وجہ سے عام آدمی صرف اس کو خوابوں میں ہی وزٹ کر سکتا ہے۔ گجب بےعزتی ہے۔ نمبر 4 پر ہے برج العرب ہوٹل۔ اس بلڈنگ کی تصویر دیکھ کر ہی آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کیونکہ یہ بہت ہی مشہور ہوٹل ہے۔ یہ ہوٹل دبئی میں واقع ہے اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ اس ہوٹل کو یہ اعزاز ہے کہ یہ دنیا میں سب سے زیادہ فوٹوگرافی والی جگہ ہے، اس لیے تو میں نے اوپر کہا یہ خاصی مشہور ہے۔ یہ ہوٹل بہت ہی پرآسائش کمروں اور انتہائی کمال کے ویو فراہم کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایک ٹینس کورٹ بھی ہے۔ اس ہوٹل کی سروس 24/7 اویلیبل ہوتی ہے۔ یہ ہوٹل خاص کر ان امیر شیخ لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے جو بہت زیادہ امیر۔ یہ خاص قسم کا سمبل ہے کہ کون کتنا امیر ہے۔ اس ہوٹل سے پورے دبئی کا دلکش نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ بہت ہی بلند و بالا عمارت ہے۔ اکثر وی آئی پیز جب بھی دبئی جاتے ہیں تو اس ہوٹل کو ضرور وزٹ کرتے ہیں، تو اگر آپ کو بھی کبھی موقع ملے تو ضرور اس کو ایک وزٹ کرنا۔ نمبر 3 پہ ہے دی ویسٹ ان ایکسلسیئر۔ دی ویسٹ ان ایکسلسیئر ہوٹل اٹلی کے مشہور شہر روم میں واقع ہے۔ یہ ہوٹل 1906 میں تعمیر کیا گیا۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ روم بہت ہی مشہور اور پرانا شہر ہے، اس لیے یہاں بہت زیادہ ہوٹلز اور ریسٹورنٹس ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ ہوٹل ان سب میں یونیک اور الگ ہے۔ یہ ہوٹل بہت زیادہ خوبصورت اور جدید ٹیکنالوجی سے لیس ہے۔ اس میں ہر قسم کی سہولت میسر ہے، خاص کر اس کے بیڈ رومز اور خوبصورت ولاز بہت ہی شاندار۔ یہ ہوٹل $7 ملین کی قیمت سے مرمت کیا گیا جس کے بعد یہ اور زیادہ سہولت سے بھرپور ہو گیا۔ اس کے علاوہ اس میں موجود سٹاف بھی بہت ایکٹیو اور قابل ہے، جیسا کہ ہوٹل روم میں ہے تو اس لیے یہ انتہائی مہنگا بھی ہے اور عام آدمی کی پہنچ سے کوسوں دور ہے، اس لیے اکثر مشہور شخصیات ہی یہاں وزٹ کرتی ہیں۔ نمبر 2 پہ ہے رینچو ویلانشیا ریزورٹ اینڈ سپا۔ رینچو ویلانشیا ریزورٹ اینڈ سپا دنیا کا دوسرا سب سے مہنگا اور خوبصورت ہوٹل ہے۔ یہ ہوٹل کیلیفورنیا میں موجود ہے اور اپنی کمال کی لوکیشن اور کار شو روم کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ جو لوگ نئی گاڑیاں چلانے کے شوقین ہیں ان کے لیے یہ بہت ہی مفید ہوتا ہے کہ ان کو ایک ہی وقت میں ہوٹل کے ساتھ ساتھ کار کا بھی ایکسپیرینس ہوتا ہے۔ اکثر لوگ اس کو ایک ٹرائی اس لیے بھی دیتے ہیں کیونکہ اس کی پارکنگ میں ہر نئے ماڈل کی کار ہوتی ہے جو وہ کچھ گھنٹوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہوٹل ہر قسم کی سہولت سے آپ کو مفید کرتا ہے۔ یہ ہوٹل بہت زیادہ قیمتی ہے جو بہت ہی کم لوگ اس کو افورڈ کر سکتے ہیں۔ خیر اس کے علاوہ بھی اس میں بہت زیادہ رش لگا ہوتا ہے، اس لیے تو یہ ہوٹل دنیا میں دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ مشہور ہے۔ نمبر 1 پر ہے ایمریٹس پیلیس۔ ایمریٹس پیلیس ہوٹل بھی یو اے ای کی مشہور اور مہنگی زمین پر ہے۔ یہ یو اے ای کے شہر ابوظہبی میں موجود ہے۔ جب لگژریس ہوٹلز کی بات ہو رہی ہو اور اس میں عرب کیسے پیچھے رہ سکتے، یہ دنیا کا سب سے زیادہ قیمتی ہوٹل ہے۔ اس کو $3 بلین کی بڑی قیمت میں بنایا گیا ہے۔ اس میں 394 گرینڈ رومز اور 40 میٹنگ اور کانفرنس روم بھی ہیں۔ اس کو بنانے میں استعمال ہونے والا ماربل 13 مختلف ممالکوں سے امپورٹ کیا گیا اور 1000 سے بھی زیادہ سواروسکی کرسٹل بھی لگے ہوئے ہیں جو اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ اس کے سین میں موجود سوئمنگ پول بھی بہت ہی کمال کا منظر دکھاتا ہے۔ یہ ہوٹل خاص کر سلطان اور بڑے کاروباری حضرات کے لیے بنائی گئی ہے۔ یہ ایسا ہوٹل ہے کہ اس میں صرف خاص لوگ ہی جا سکتے ہیں۔ اس کا امیزنگ آرکیٹیکچر اور دلکش نظارہ بہت ہی کمال کا ہے۔ خیر جو بھی ہو، لیکن یہ ہوٹل ایک عام انسان کی سالانہ انکم سے بھی زیادہ ایک دن کا چارج کرتا ہے۔ جو لوگ یہاں جاتے ہیں وہ بہت ہی امیر ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہوٹل ہر قسم کے ماڈرن آلات سے بھی لیس ہے، اس لیے تو یہ دنیا میں سب سے زیادہ لگژریس اور کمال کا ہوٹل ہے۔ تو یہ تھے کچھ بہت ہی خاص اور مہنگے ترین ہوٹل۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو انفارمیٹک اور دلچسپ لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں میں سے صرف 10% لوگوں نے ہی میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہے، تو کائنڈلی سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو جائے اور میں اور بھی اچھے ویڈیوز بنا سکوں۔ مجھے فیس بک، انسٹاگرام اور تمام سوشل نیٹ ورکس پر فالو کریں۔ ابھی ملتے ہیں کسی اور ہی ایسی یونیک اور دلچسپ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیں۔